अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज का टॉपिक है कि 3 तलाक के एक होने का फतवा देना। देखिए, ये बात तो अहले इल्म जानते हैं कि अगर किसी ने एक ही मजलिस में 3 तलाक दे दी तो वो 3 शुमार होगी या 1। अक्सर लोगों का कहना ये है कि वो 3 तलाक दे दिया तो 3 शुमार होगी, बल्कि चारों मज़ाहिब का इस पर इत्तेफाक है कि 3 बोल दिया तो 3 हो गई। लेकिन अहले इल्म की एक जमात, ख़ास तौर से अहले हदीस उलमा, हर दौर में ये मानते आए हैं कि अगर किसी ने 3 तलाक एक मजलिस में दे दी तो वो 1 ही शुमार होगी। और आज के दौर में 3 तलाक के एक होने का फतवा ज़्यादातर अहले हदीस उलमा देते हैं। लेकिन यहाँ पे अहले हदीस उलमा को, या वो मुफ्तियान जो 3 तलाक के एक होने का फतवा देते हैं, उन्हें एक चीज़ को सामने रखने की, उस पर गौर करने की अशद ज़रूरत है। वो ये कि जो शख्स 3 तलाक देकर हमारे पास फतवा लेने के लिए आया है, कभी कभी ये देखने में आता है कि वो हमारे सामने आके बैठ के तकलीदी मज़ाहिब का मजाक उड़ाता है। उन मुफ्तियों का मजाक उड़ाएगा जो कहते हैं कि 3 तलाक किसी ने दे दिया तो 3 तलाक हो जाएगी। ऊट पटांग बोलेगा, पता नहीं क्या क्या बोलेगा, हंसेगा, खिलखिलाएगा, मगन होगा। और बाज़ जो है मुफ्तियान, बाज़ उलमा उसके उस मजाक पर उसको डांटने के बजाय और उसकी तरगीब देते हैं कि हाँ, उसको गलत कहो और ये 3 तलाक एक ही होती है, ऐसा नहीं बोलना चाहिए। यहाँ पर गौर करने की बात यह है कि ये शख्स जो 3 तलाक देकर आया है एक मजलिस में, ऐसा लगता है कि वो अहले हदीस के सामने बैठ के अपने आप को हीरो समझता है। ऐसा लग रहा है कि बहुत बड़ा जो है नेक काम करके आया है, बहुत बड़ी इबादत करके आया हुआ है और हम उसको सर पे बिठाएं। तो ये बात कभी नहीं भूलनी चाहिए कि ये शख्स एक क्राइम करके आया है, एक जुर्म करके आया है, एक गुनाह करके आया है। तो अगर अहले हदीस उलमा के पास कोई एक मजलिस में 3 तलाक दे के आता है तो उसके साथ एक मुजरिम वाला और एक गुनहगार शख्स वाला तामुल करना चाहिए। उसको अपने सरों पर नहीं बैठाना चाहिए कि बाबू तुझको फतवा दे देते हैं 3 तलाक एक होती है। ना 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 ना, उसे ये एहसास दिलाना बहुत ज़रूरी है कि तूने पाप किया है। 3 तलाक एक होती है या 3 होती है अलग मसला है। सबसे पहला मसला ये कि उसने जो काम किया है क्या वो सही है। लेकिन देखने में आता है कि बहुत सारे अहले हदीस उलमा के पास ऐसा गुनहगार आदमी पहुंचता है और बात करने के बाद उससे फील ही होता है कि मैंने कोई गुनाह ही नहीं किया, 3 तलाक तो एक होती है, और फिर गालियाँ देना शुरू करता है तकलीदी मज़ाहिब को, अइम्मा को, फला फला को, एक ऐसे 3 को 3 बोल दिए। और उसे ये एहसास तक नहीं होता कि उसने कितना बड़ा पाप किया है। इसलिए जो मुफ्तियान ये फतवा देते हैं कि 3 तलाक एक होती है, उनकी ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि ऐसे शख्स को एहसास दिलाएं कि तूने कितना बड़ा पाप किया है, तूने कितना बड़ा गुनाह किया है। उसे ये बताना बहुत ज़रूरी है। और आप गौर करें कि सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम, उनके जो उलमा थे, सहाबा के जो उलमा थे, वो इसकी बड़ी फिक्र रखते थे कि ये गुनाह करने वाला शख्स कहीं जरी ना हो जाए, ये ना समझे कि हमने कोई गलत काम नहीं किया। बल्कि उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने तो बाकायदा इसके लिए सज़ा मुकर्रर कर दी। एक ताज़ीरी सज़ा थी उनके यहाँ कि अगर किसी ने 3 तलाक बोल दिया तो अब उसका किस्सा ख़त्म। उनका ये फतवा नहीं था कि 3 तलाक 3 होती है, लेकिन उनका ये कानून था, उनकी तरफ से ये सज़ा थी कि अगर किसी ने 3 तलाक दिया तो उसके इस जुर्म की पादाश में उसे उसकी बीवी के साथ नहीं रहना है, उसको अलग होना है। उनका ये फतवा नहीं था कि 3 तलाक 3 हो जाएगी, लेकिन उनका ये कानून था ये कि अगर किसी ने 3 तलाक दिया तो उसे अपनी बीवी के साथ नहीं रहना। एक ताज़ीरी सज़ा थी। इसके बारे में अगर तफसील से आपको देखना है तो मेरी किताब है अहकाम तलाक, अब आप हमारे सेंटर से, IAC सेंटर से रब्ता करके ले सकते हो किताब। इसमें पूरी तफसील के साथ ये बात मिलेगी कि उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये कानून क्यों बनाया था। इसी तरह से अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में आप देखेंगे, असल फतवा उनका यही था कि 3 तलाक एक होती है। लेकिन बहुत सारे लोग जो उनके पास फतवा लेने के लिए आते थे, वो उनको ये फतवा नहीं देते थे कि 3 तलाक देने से एक होगी। कभी कभी देखते थे कि कोई चलो सीधा साधा आदमी है, ठीक ठाक है, तो चलो उसको फतवा दे दिया कि चलो इत्तेफाक से गलती होगी। लेकिन ऐसे लोगों को देखते थे कि जो 3 तलाक दिए या उससे खेलवाड़ कर रहे हैं, तो कभी ये फतवा नहीं देते थे कि 3 तलाक एक होगी, उसको भगा देते थे। बोलते थे तुम गलती करते हो, किताब सुन्नत से खेलते हो और हमारे पास आते हो कि इब्ने अब्बास कोई रास्ता निकाल दे, नाश्ता निकाल दे। यही वजह है कि आप देखेंगे कि अक्सर फ़ुक़हा यही फतवा हमेशा देते आए हैं कि 3 तलाक जो है 3 ही होगी। इसमें कोई शक नहीं कि हर दौर में 3 तलाक के एक होने का फतवा भी चल रहा था, लेकिन ये फतवा देने वाले बहुत कम थे।
امت کی اکثریت، امت کے اکثر علماء یہ سختی برتتے تھے، ایسے لوگوں کو فتویٰ نہیں دیتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس نے گناہ کا کام کیا ہے، اس نے غلط کام کیا ہے۔ تو آج بھی اگر کوئی شخص 3 طلاق دے کر ہمارے سامنے آئے تو ہمیں اس کو اپنے سر پہ نہیں بٹھانا ہے، بلکہ اچھے سے اس کی تربیت ہونی چاہیے اور اس کی تاکید ہونا چاہیے، اسے احساس دلانا چاہیے کہ اس نے جرم کیا ہے، اس نے گناہ کیا، اسے توبہ کرانا چاہیے، اسے عہد لینا چاہیے کہ دوبارہ یہ پاپ نہیں کرے گا۔ جب اسے اچھی طرح سمجھ میں آ جائے کہ اس نے کون سی بڑی غلطی کی ہے، کون سا گناہ کیا ہے، اور اس کے ساتھ اگر ممکن ہو تو کوئی سزا بھی اس کے لیے کوئی سزا کسی بھی شکل میں اس کے لیے رکھنی چاہیے، بلکہ اگر کسی ادارے میں جاتا ہے تو ادارے والے کوئی اس سے فیس بھی اچھی خاصی لے سکتے ہیں، تاکہ اس کو احساس ہو کہ اس نے کتنا غلط کام کیا، یہ کھیل نہ بننے پائے کہ بیوی کو 3 طلاق دیتا آ کے اہل حدیث سے فتویٰ لیتے، یہ کیا تماشا بنا ہوا ہے کہ طلاق دے رہا اور آ کے فتویٰ لے کے جا رہا ہے۔ تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے کہ یہ گنہگار شخص اور جری ہو جائے، فتویٰ لے کے جائے اور بعد میں جا کے اپنے دوستوں کے سامنے ہنسی ٹھٹا کرے کہ سب کتنے علماء پاگل ہیں، یہ مقلدین کیسے ہیں جو کہتے ہیں 3 طلاق 3 ہو جاتی ہے، مذاق اڑائے سب کا، اور خود اپنے نہ دیکھے کہ کتنا بڑا پاپ کر کے آیا ہے وہ۔ بلکہ ایسا شخص جو بار بار تماشا کرے، ایسے شخص کو فتویٰ ہی نہیں دینا چاہیے، بھگا دینا چاہیے ایسے شخص کو۔ جو طلاق کے مسئلے کو کھیل بنائے تو گرچہ آپ کا یہ موقف ہو کہ 3 طلاق 1 ہوتی ہے، ایسے آدمی کو کھدیڑ دینا چاہیے، اس کو فتویٰ نہیں دینا چاہیے جو اس کو مذاق بنا لے، اس کو تماشا بنا لے۔ تو بہرحال یہ چیز بھی ہونی چاہیے۔ یقیناً اس میں کوئی شک نہیں کہ آج جو حلالے کی لعنت عام ہوئی ہے اور ایسے لوگ حلالہ کراتے ہیں، تو اس زناکاری اور بدکاری سے بچانا بھی ایک اہم ضرورت ہے اور اس فتوے کو رواج دینا بھی ایک ضرورت ہے، لیکن گنہگاروں کو ان کے گناہ کا احساس دلانا بھی ضروری ہے۔ ان کو یہ نہ لگے کہ ہم نے کوئی پاپ نہیں کیا ہے، ہم نے کوئی گناہ نہیں کیا ہے، ہم نے کوئی غلط کام نہیں کیا ہے۔ انہیں یہ بتانا چاہیے کہ اگر تم عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہوتے تو نہ حلالہ کر پاتے نہ اپنی بیوی پاتے، نہ تمہیں تمہاری بیوی ملتی اور نہ حلالے کا کوئی آپشن تھا۔ حلالہ کا سوچتے بھی تو رجم کر دیا جاتے، مار دیے جاتے، کیونکہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحیح روایتیں ہماری کتاب احکام طلاق میں دیکھ سکتے ہیں، صحیح سند سے روایت موجود ہے، میں نے سند کے حوالے کے ساتھ اس کو نقل کیا ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے تھے کہ اگر کوئی حلالہ کرنے والا، حلالہ کروانے والا یہ جوڑا مجھ کو مل گیا، میں اسے رجم کر دوں گا، سزائے موت دے دوں گا۔ تو وہ کام بھی بہت برا ہے، لعنتی ہے، لیکن یہ کام کہ 3 طلاق کھیلنا اور 3 طلاق دے کے اور 1 طلاق کا فتویٰ لے کے گھومتے پھرنا، تو یہ بھی بہت بڑا پاپ ہے۔ تو بہرحال خلاصہ یہ کہ جو حضرات بھی 3 طلاق کے مسئلے میں فتویٰ دیتے ہیں، انہیں چوکنا رہنا چاہیے کہ ان کے فتوے کا کوئی غلط استعمال نہ کرے، تماشا نہ بنانے پائے، اور وہ آپ کے پاس آنے کے بعد یہ احساس لے کر نہ جائے کہ اس نے تو کوئی پاپ کیا ہی نہیں، اس نے تو بڑا اچھا کام کیا ہے۔